बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज के सियासतनामे में खुश आमदेद। मुझे उम्मीद है आप जहाँ भी होंगे खैर वाफिस होंगे। आज के सियासतनामे में 3 एक्सक्लूसिव खबरें शामिल करेंगे। पीटीआई की कोई सियासी हिकमत अमली चेंज हुई है, इमरान खान साहब की खतों किताबत जारी है, इस पर बात करेंगे। दूसरी खबर है फेक न्यूज़ के हवाले से, जो बड़ा प्रोपेगेंडा मुसलसल चल रहा है। पीका कानून भी मौजूद है, लेकिन इमरान खान साहब का ट्विटर हैंडल और जो बड़े बड़े ट्विटर हैंडल है पीटीआई के, वो मुसलसल फेक प्रोपेगेंडा कर रहे हैं। उस पर थोड़ी सी बात करेंगे। अमरीकी सेनेटर बड़े मुतहरिक हुए हैं इमरान खान साहब के लिए, वो भी कुछ खत किताबत कर रहे हैं, उस पर आखिर पर रोशनी डालेंगे। वीडियो आपने आखिर तक देखनी है। सबसे पहले आते हैं पीटीआई की स्ट्रेटजी चेंज हुई है इस वक्त कि वो रमज़ान के बाद एहतजाज करेंगे, और ये चीज़ मैं पहले भी अपने व्लॉग में बता चुका हूँ, क्योंकि रमज़ान आ रहा था, ये पॉसिबल नहीं था। 8 फरवरी का जलसा फ्लॉप हुआ, एहतजाज फ्लॉप हुआ है। उस गुस्से में इमरान खान साहब ने फैसला कर लिया है कि पार्टी के अंदर अब झाड़ू फेरना है। सिर्फ शाह महमूद कुरैशी, जैन कुरैशी को निकाल कर, जिन्होंने 26वीं आईनी तरमीम में साथ दिया है, पीटीआई का इतलात ये है, उनको पार्टी से निकाला जाएगा, शो कॉज नोटिस दिया जाएगा। मरवत साहब को फारग किया गया है। मरवत साहब वो पहले रहनुमा है पीटीआई के जिनको 3 दफ़ा निकाला गया, और वो भी ये सवाल पूछ रहे हैं कि मुझे क्यों निकाला, लेकिन उनको जवाब नहीं दिया जा रहा। और मुझे लग रहा है कि अगले मरहले में उनसे सीट भी मांग ली जाएगी वापस। लेकिन मरवत साहब की पोजीशन इस वक्त फवाद चौधरी साहब जैसी है, वो पार्टी के खिलाफ बात करते हैं और पार्टी को बर्दाश्त नहीं होता। और फवाद चौधरी की जिस तरह हालत है सियासी, इसी तरह मरवत साहब की है, ना इधर के ना उधर के। फवाद चौधरी साहब का भी एक इंसिडेंट हुआ है, शुएब शाहीन साहब को उन्होंने थप्पड़ मारा, लेकिन उस पर पीटीआई थोड़ी सी डिवाइड है। फवाद चौधरी एक बदतमीज़ आदमी है, ना तो ये पॉलिटिकल बंदा है, लेकिन इमरान खान साहब की एक कमज़ोरी है कि वो बदतमीज़ लोगों को पसंद करते हैं। शहबाज गिल, फवाद चौधरी, ये वो लोग हैं जो फ्रंट लाइन पे होते थे इमरान खान साहब के दौर पे, और इमरान खान साहब की खुसूसी शफकत होती थी, हदायत होती थी। तो फवाद चौधरी ने जो थप्पड़ मारा है, असल में वो इमरान खान साहब को शायद खुश करने के लिए मारा है। शुएब शाहीन साहब एक वकील हैं, एक बाकिरदार हैं थोड़े से उनकी निस्बत, लेकिन उन्होंने वो थप्पड़ खा लिया है। अब उसका जवाब उन्होंने दिया नहीं है, लेकिन मीडिया पे आके कह रहे हैं मैंने उसका 4 गुना ज़्यादा जवाब दिया, गालियाँ निकाल कर। तो ये ऐसा ही जवाब है जिस तरह इमरान खान साहब खत्तो किताबत कर रहे हैं, और उधर से जवाब कोई नहीं आ रहा, लेकिन इमरान खान साहब कह रहे हैं कि मैंने बड़ा प्रेशर डाला हुआ है। अब ये खत्तो किताबत का एक नया सिलसिला शुरू कर दिया इमरान खान साहब ने। जेल में बैठे कैदी ये आर्मी चीफ साहब को खत लिख रहे हैं कि मेरी ह्यूमन राइट्स की वायलेशन हो रही है। इमरान खान साहब, आप हकीकी आज़ादी की जंग लड़ रहे हैं, मीर सादक, मीर जाफ़र को आप खत्तो किताबत कर रहे हैं, ये अच्छा नहीं लगता। आपके शियाने शान नहीं है, आशिकाने खान इससे बड़े नाराज़ हैं। वो इस प्रोपेगेंडा को कैश आउट सही से करवा भी नहीं सक रहे, क्योंकि जो इमरान खान साहब कहता था कि झुकूंगा नहीं, डरूंगा नहीं, वो इस वक्त फ्रिज मांग रहा है, इस वक्त वो वर्जिश करने की मशीन मांग रहा है, वो अपनी ह्यूमन राइट्स की बातें कर रहा है। ये सब खतो किताबत इंटरनेशनल मीडिया पे दिखाने के लिए, पाकिस्तान आर्मी को बदनाम करने के लिए। अब इसमें इमरान खान साहब फरमाते हैं कि एक कर्नल इस जेल को चला रहा है और वो मेरी ह्यूमन राइट्स की वायलेशन हो रही है, मेरे बच्चों से बात करने की इजाज़त नहीं है। तो आप एक छोटा सा काम करें, अपने बच्चों को पाकिस्तान बुला लें, मैं देखता हूँ आपके बच्चों को आपसे मुलाकात करने के लिए कौन रोकता है। आप पहले भी बात नहीं करते थे, ये तो एक बहाना है कि आपने जमाइमा को मैसेज देना है जो आप बाहर कॉल करना चाहते हैं। अब ये यही नवाज शरीफ था जो रोता था जब कहता था कि मेरी मेरी मिसेस से बात करवा दो, बिस्तर मर्ग पे है। और आपकी ये जो कर्नल साहब है, ये जो आपके अंदर जितनी ब्यूरोक्रेसी थी, जो डयाला जेल चलाती थी, वो बात नहीं करने देती थी। तो इमरान खान साहब ये मफाकात अमल है। आज आपको डेमोक्रेसी भी याद आ रही है साथ साथ, और साथ साथ आपको मीर सादक, मीर जाफ़र भी याद आ रहे हैं, और आप हमूदुर्रहमान कमीशन की भी बात करते हैं, और याहिया खान पार्ट 2 से खत्तो किताबत भी कर रहे हैं। तो ये खुला तज़ाद है। फैसला कर लें, आपने लड़ना है या आपने लेटना है, और ये आपसे फैसला हो नहीं रहा। आप अमेरिका बहादुर की मदद से इस मुल्क में थोड़ी सी
انٹروین چاہتے ہیں کہ ان کی جانچ خلاصی ہو، لیکن مستقبل قریب میں لگ نہیں رہا۔ یہ جو ولسن کی خبر بھی میں اگر آپ کو آگے دے دوں، یہ وہی بندہ ہے جس سے محسن نقوی بھی جا کے ملا، اور اس نے باقاعدہ بعد میں فری عمران خان کا ٹویٹ بھی کیا آپ کے حق میں۔ اب یہ ایک لیٹر لکھ رہا ہے ڈونلڈ ٹرمپ کو، کانگریس مین، یہ جو سینیٹر ہے جس نے پیسے لیے ہیں لابنگ کے ذریعے ادھر پی ٹی آئی جو کر رہی ہے امریکہ میں۔ یہ جو ولسن جناب اب کہہ رہا ہے کہ جو پاکستانی ملٹری کے لوگ ہیں اور محسن نقوی جنہوں نے عمران خان صاحب کو جیل میں ڈالا ہے، ان کا امریکہ میں داخلہ بند کر دیا جائے، ان کی فیملیز کا بھی۔ اب ایک بندہ سینکشنز لگا نہیں سکتا، خط و کتابت ضرور کر سکتا ہے۔ عمران خان صاحب کا بھی یہی کیس ہے کہ وہ خط و کتابت کر سکتے ہیں لیکن کوئی فیصلہ نہیں وہ دے سکتے۔ تو جو ولسن صاحب کا بھی حال امریکہ میں عمران خان والا ہی ہے، یہ خط و کتابت ہی کر رہے ہیں شاید ادھر ادھر سے پیسے پکڑ کے، لیکن کوئی فیصلہ نہیں وہ کر سکتے۔ یہ خط و کتابت جاری رہے گی ان کی بھی اور عمران خان صاحب کی بھی۔ اور عمران خان صاحب نے تو فیصلہ کر لیا ہے کہ جب تک معافی نہیں ملے گی نا، عمران خان صاحب نے خط لکھتے رہنے ہیں۔ آپ دیکھتے ہیں کہ عمران خان صاحب کتنے خط لکھتے ہیں، اور یہ خط ہے میڈیا کے لیے۔ آج کی آخری خبر، فیک نیوز پروپیگنڈا عمران خان صاحب کی ٹیم بھرپور طریقے سے کر رہی ہے سوشل میڈیا پر۔ یہ ایک دن پہلے جناب ترکی کے صدر آئے ہوئے تھے پاکستان، اور ان کی تقریر تھی ترکش لینگویج میں، اس کو اے آئی ٹول کی مدد سے اس کو ٹرانسلیٹ کیا گیا، اور پھر اس کے بعد اس میں کچھ چیزیں ایڈ کی گئی کہ جی میں جب پچھلی دفعہ آیا تھا تو عمران خان تھا، اس نے میرا استقبال کیا تھا، اب وہ نہیں ہے، مجھے عمران خان کی بڑی کمی محسوس ہو رہی ہے۔ مطلب پریم پتر والی کہانیاں جو عمران خان صاحب حافظ صاحب کو لکھتے ہیں، اس طرح کی باتیں انہوں نے تقریر میں کر دی جو کہ فیک تھی۔ لیکن پی ٹی آئی کے جو سوشل میڈیا اس نے اس کو بہت اٹھایا، نامی گرامی اکاؤنٹس نے اس کو شیئر کیا۔ پاکستان کا ایک سفارتکار تھا، ایکس سفارتکار، تو اس نے بھی شیئر کیا۔ یہ اس جھوٹ کی یہ ایک چھوٹی سی اگزامپل ہے اس جھوٹے پروپیگنڈے کو ناکام بنانے کے لیے۔ اسی لیے میں کہتا ہوں یہ پیکا قانون بہت ضروری ہے، یہ لاگو ہونا چاہیے، یہ اسی فیک پروپیگنڈے کو روکنے کے لیے۔ اور پاکستان تبھی آگے بڑھ سکتا ہے، پاکستان کے صحافتی اقدار تبھی آگے بڑھیں گے، ان کو عزت کی نگاہ سے دیکھا جائے گا جب ان جیسے لوگوں کو آپ آئیڈینٹیفائی کریں گے اور ان کو سزا دیں گے۔ وہ پوری دنیا میں ایسا ہوتا ہے، کوئی پاکستان میں انوکھا نہیں ہوتا، یہ بہت ضروری ہے۔ پی ٹی آئی پی ٹی آئی بیس ہی فیک پروپیگنڈے پہ کرتی ہے، اور وہ اس چیز کو پھیلاتے ہیں، اور پوری دنیا میں ان کا ایک بیانیہ بنتا ہے جس کو عاشقان خان پھر ایکسیپٹ کرتے ہیں، اور پھر بار کرتے ہیں کہ دیکھیں خان ڈٹا ہوا ہے، لڑ رہا ہے اس سسٹم کے خلاف، اکیلا لڑ رہا ہے، قوم کی جنگ لڑ رہا ہے۔ حالانکہ وہ جنگ صرف اس چیز کی لڑ رہا ہے کہ اس نے باہر کس طرح نکلنا ہے، وہ باہر آئے کس طرح، پاکستان سے باہر جانے کے لیے بھی تیار ہے، لیکن اس سے پہلے وہ معافی نہیں مانگ رہا۔ اب یہ لڑائی جو ان سی ہے صرف اتنی ہے، نہ کی لڑائی ہے عمران خان کی کہ وہ 9 مئی میں اور 26 نومبر کے جو اس نے ٹیکس کیے ہیں ملٹری انسٹالیشنز پر، اس پر معافی مانگے، ریاست کے خلاف جو اس نے زہر اگلا اس پہ معافی مانگے، تو پھر عمران خان صاحب کی بچت ہو جائے گی۔ اس کے علاوہ عمران خان صاحب کی پارٹی کے پاس کوئی چوائس موجود نہیں ہے۔